अस्सलाम वालेकुम। कैसे आप सब लोग? अल्हम्दुलिल्लाह मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग भी बिल्कुल ठीक होंगे। अच्छा, आज मैं आप लोगों के साथ अपनी नमाज की जर्नी शेयर करने वाली हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे कैसे 5 वक्त नमाज़ पढ़ने की तौफीक अता फरमाई और मैंने कैसे उसको फॉलो किया। फिर हर एक की लाइफ में ना कोई ऐसा इंसिडेंट होता है, कोई ना कोई ऐसा वाक़या होता है जो उसे बदल के रख देता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ भी एक छोटा सा ऐसा वाक़या हुआ था जिसके बाद से मैंने 5 वक्त की नमाज़ पढ़ना शुरू कर दी। ना सिर्फ नमाज बल्कि अल्लाह ताला ने मुझे और भी अपने बड़े करीब कर लिया। तो होता कुछ ऐसे है कि मैं 9th स्टैंडर्ड में थी। आई वॉज देयर बैक इन माई होम कंट्री। तो हमारी इस्लामियात की मैम और अरबिक की मैम जो थी वो क्लास में आई एंड शी स्टार्टेड आस्किंग कि चलें जी सब बच्चे बताएं कि वो कौन कौन सी नमाज़ पढ़ते हैं और सच सच बताना है, झूठ नहीं बोलना। सो दैट्स द वे शी स्टार्टेड द कॉन्वर्सेशन। और फिर ऐसा होता है कि सब बच्चे अपना अपना बता रहे होते हैं कि कोई कहता है हम फजर पढ़ते हैं, फजर रह जाती है, कोई कहता हमारी इशा रह जाती है। सब अपना मल्टीपल बता रहे थे बट मोस्ट ऑफ देम वर लाइक कि हम नमाज़ पढ़ते हैं। एक्चुअली आई वॉज इन द लास्ट रो और मैं सबकी वो बात सुन रही थी और सुनते सुनते मैं ख़ुद को भी जज कर रही थी कि मैं जो हूँ वो तो जुम्मा टू जुम्मा नमाज़ पढ़ती हूँ, रेगुलर नमाज जिसे कहते हैं। तो मीनवाइल इन बिटवीन मैं थोड़ी थोड़ी सी कह लें कभी कभार नमाज़ पढ़ ली, मम्मा ने डांट दिया और कह दिया उठ के नमाज़ पढ़ लो तो मैं नमाज़ पढ़ लेती थी। तो जब मैम उन सबसे पूछ रही थी तो होते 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 हमारी क्लास की जो टॉपर्स बच्चियाँ थीं जो कि दे यूज्ड टू टेक फर्स्ट एंड सेकंड पोजीशन ऑल्टरनेटिवली, तो जब मैम ने उनसे पूछा तो बोथ ऑफ देम दे सेड द सेम थिंग कि मैम हम तो 5 वक्त की नमाज़ पढ़ते हैं विदाउट द हेजिटेशन। दैट वाज अ शॉकिंग थिंग फॉर मी। और मैं कह रही कि मैं उस पॉइंट पे बहुत एम्बैरेस्ड भी फील कर रही थी, बहुत अशेम्ड फील कर रही थी कि जब मैम मेरी तरफ आएंगी तो मैं क्या जवाब दूंगी। मुझे अगर मैंने सच बोला ये तो बहुत शर्म की बात होगी और अगर मैंने झूठ बोला तो ऑब्वियसली वो और एक गुनाह है, गलत बात है, झूठ तो नहीं बोलना चाहिए। खैर उनमें से एक बच्ची जो थी वो एकेडमी भी जाती थी, तो आफ्टर द स्कूल विद द हाफ आवर ऑफ द ब्रेक वो एकेडमी आ जाती थी इन द सेम स्कूल। तो फिर मैम ने क्वेश्चन किया कि आप एकेडमी के साथ 5 वक्त की नमाज़ कैसे मैनेज करते हो। तो शी टोल्ड कि मैम मैं घर जाती हूँ तो मैं ज़ोहर और असर की मिक्स में करके नमाज़ पढ़ लेती हूँ और कंबाइन करके नमाज़ पढ़ लेती हूँ और फिर उसके बाद जब मैं एकेडमी से घर जाती हूँ तो फिर मैं मगरिब और इशा को ऐड करके पढ़ लेती हूँ। तो मैम उसको एक्सप्लेन करना स्टार्ट हो गई, से समझाना शुरू हो गई कि बेटे आप ऐसे नहीं कर सकते, आप कज़ा नमाज़ पढ़ लो जो आपकी नमाज़ें रह जाती हैं। जब मेरी बारी आई तो ऑब्वियसली आई वाज अशेम्ड और फिर मैंने थोड़ा सा मिक्स करके के आंसर कर दिया कि मैम कभी कभी रह जाती है कुछ ऐसे। लेकिन उस दिन के बाद से फिर मैंने अल्लाह ताला से प्रॉमिस किया और मतलब ख़ुद से प्रॉमिस किया, अल्लाह ताला से प्रॉमिस किया कि अल्लाह ताला इसके बाद मैं रेगुलर नमाज़ पढ़ूँगी। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह मुझे अल्लाह पाक ने तौफीक दी कि मैं रेगुलर नमाज़ पढ़ना स्टार्ट हो गई। और फिर मेरा ये जो प्रोसेस है नमाज का अल्हम्दुलिल्लाह ये फिर रुका नहीं, ये आज भी कंटिन्यू है। अल्हम्दुलिल्लाह आज भी मेरी प्रायोरिटी सबसे पहले नमाज होती है, फिर बाकी काम होते हैं, क्योंकि कहीं ना कहीं मुझे अल्लाह ताला ने ये बात समझा दी या मुझे ये चीज़ समझ आ गई कि जब हम अल्लाह को प्रायोरिटाइज़ करते हैं ना अपनी दुनिया की चीज़ों में से तो हमारे बाकी काम बहुत स्मूथली हो जाते हैं एज़ कम्पेयर टू जब हम कह लें कि नहीं मेरे एग्ज़ाम आने वाले तो मैं पहले अपना प्रिपरेशन कंप्लीट कर लूँ। अच्छा मेरे हस्बैंड आने वाले हैं तो मैं पहले उनका खाना बना लूँ, नमाज बाद में पढ़ लूँगी। तो शैतान हमें कहीं ना कहीं ये सारी चीज़ें जो हमारी दुनिया की चीज़ें हैं ना वो हमारे आगे ला के रख देता है कि तुम्हारी ये ज़्यादा प्रायोरिटी है, बल्कि उसके बजाय ये नहीं होना चाहिए। जब आप लोग ये आज से करके देखें कि जब आप लोग अल्लाह को आगे रखेंगे, अल्लाह की बात मानेंगे, उसके हुक्म को फॉलो करेंगे, हर काम से पहले आपने जब अल्लाह अकबर हो तो आपने हर काम छोड़ के नमाज़ पढ़नी है। तो देखिए आपके वक्त में बरकत कैसे होती है, आपके काम कैसे ठीक होते हैं, आपके रिश्ते कैसे खुश होते हैं आपसे। क्योंकि पता है आप अपना
اپنی دل و جان جی جان مار بھی دینا کسی رشتے کے لیے تو وہ بھی آپ سے خوش نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے, کہیں نہ کہیں اس میں وہ کوئی نہ کوئی کیڑا نکل ہی آئے گا. کسی کے لیے آپ جتنی مرضی ایفرٹ کر لیں, لیکن جب آپ وہی ایفرٹ اللہ کے لیے پٹ کرتے ہیں نا, تو وہ جو دوسرے کام ہے نا وہ آٹومیٹیکلی ٹھیک ہو جاتے ہیں. پھر آپ کچھ نہ بھی کریں نا تو وہ اللہ تعالیٰ آٹومیٹکلی ان کے دلوں میں محبت آپ کے لیے ڈال دیتے ہیں اور برکتیں ڈال دیتے ہیں, بڑی آسانیاں فرما دیتے ہیں. ٹھیک ہو گیا. تو دیکھیں ہم لوگ اپنے کہہ لیں ہر فیز میں ہی سیکھتے ہیں, لرن کرتے ہیں. میرا اپنا ایک لیکچر تھا جو میں نے بھی ریکارڈ کیا, حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ایک بانجھ عورت کا واقعہ. تو اس میں ایٹ دا اینڈ جب اللہ تعالیٰ موسیٰ علیہ السلام کو ایکسپلین کر رہے ہوتے ہیں کہ دیکھو میں نے اس بندے کی بات کیوں قبول کی, کہ وہ بندہ میرے عشق میں اتنا پاگل ہے کہ اسے اپنی تکلیف کا بھی فرق نہیں پڑا اور اس نے مجھے کیسے اپنے باڈی پارٹس اور فلیش کاٹ کر دے دیا. تو جب میرا یہ بندہ مجھ سے دعا کرے گا تو میں اس کی دعا قبول نہ کروں. مجھے اس چیز نے بہت زیادہ افیکٹ کیا اور کافی ٹائم اس چیز پہ سوچتی بھی رہی کہ ہم لوگ اللہ تعالیٰ کو کتنا پرائورٹائز کرتے ہیں. ہم رات کی نیند قربان نہیں کر سکتے. اٹھیں نا آپ لوگ, چاہے 1 گھنٹہ رات کو 12 بجے سوئے ہیں تو 1 بجے اٹھ جائیں, 2 بجے اٹھ جائیں, 3 بجے اٹھ جائیں, فجر سے تھوڑا ٹائم پہلے اٹھ جائیں, تہجد پڑھیں, اللہ کے لیے پڑھیں, اللہ تعالیٰ کو منانے کے لیے پڑھیں, اللہ سے مانگنے کے لیے پڑھیں. لیکن اٹھیں نا, آپ بھی تو اپنے آپ کو قربان کریں. کیوں اللہ تعالیٰ نے اتنا زیادہ امپورٹنس دیا تہجد کو؟ کیونکہ مشکل ہوتا ہے نا. نیند کتنی پیاری ہوتی ہے ہم سب کو, ہمیں سونا کتنا اچھا لگ رہا ہوتا ہے, لیکن پھر ہم جب اسی نیند کو قربان کر کے اپنے اللہ کے لیے اٹھتے ہیں, اس سے دعائیں کرتے ہیں, رو رو کے مانگتے ہیں, تو پھر اللہ تعالیٰ کیسے نہ سنیں؟ پھر آپ مجھے خود بتائیں. یہ بات ہے نا. اب ہم پہ رکھ کے دیکھیں, ہم ہیومنس پہ رکھ کے دیکھیں کہ ہمیں جو انسان زیادہ ویلیو دیتے ہیں ہمیں وہ کتنا اچھا لگتا ہے. یہ بات ہے. ماں باپ کو بھی اپنا کوئی 4-5 بچوں میں سے کوئی ایک بچہ ان کا فیوریٹ ہوتا ہے. وہ کیوں فیوریٹ ہوتا ہے؟ کیونکہ وہ بڑا ہی اوبیڈینٹ ہوتا ہے, وہ بڑی ماں باپ کی بات ماننے والا ہوتا ہے. ٹھیک ہے, تو وہ بھی اتنی ہی محبت کرتا ہے جتنی ماں باپ اس سے کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر ماں باپ کو وہ بچہ زیادہ عزیز ہوتا ہے. اور باقی بھی ہماری فرینڈشپس میں بھی کوئی ایک دوست ہمارا بڑا قریب ہوتا ہے, ہمارا اس سے بانڈنگ اچھی ہوتی ہے, کیونکہ ہمیں پتہ ہوتا ہے کہ ہم مشکل میں سے کال کریں گے, یہ فون اٹھائے گا, یہ ہماری مدد کو پہنچے گا, یا یہ ہماری تکلیف کو سمجھے گا. تو ہم تو نا چیزیں ہیں, ہماری تو کوئی ورتھ ہی نہیں, ہماری تو کوئی ویلیو ہی نہیں ہے. تو پھر ہم اگر اتنا زیادہ ان چیزوں کو ویلیو کرتے ہیں تو پھر ہمارا اللہ نہیں کرے گا, جس کے لیے ہم اپنی آسانی کو چھوڑیں گے, جس کے لیے ہم وقت نکالیں گے, جس اللہ کی پھر ہم باتیں مانیں گے. تو خیر, مجھے تو یہ سب بڑا اچھا سمجھ آ گیا, میرے اللہ نے مجھے سمجھا دیا. امید کرتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے دلوں میں بھی یہ باتیں پیوست کر دیں اور آپ کے دلوں کو بھی کھول دیں, ہم سب کے دلوں کو اللہ پاک کھول دیں اور اپنی محبت سے بھر دیں, کیونکہ اللہ کی محبت کے علاوہ کوئی محبت حقیقت نہیں ہے. تو اپنا بہت خیال رکھیے گا, مجھے بھی دعاؤں میں بہت یاد رکھیے گا. امید کرتی ہوں کہ آپ کو میری یہ باتیں بہت اچھی لگی ہوں گی. اگر اچھی لگی ہیں تو پلیز میرے چینل کو لائک, شیئر اور سبسکرائب کر دیں, اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو شیئر کریں. کہ کہتے ہیں نا کہ دل بدلنے کا بھی کوئی ایک وقت ہوتا ہے, تو کیا پتہ کسی کے دل میں یہ بات اتر جائے. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.